अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़ियाउल इस्लाम और आप देख रहे हैं ज़ियाउल कुरान। सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि मेरी लास्ट वीडियो से आप लोगों की तरफ से मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आमीन। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون मगर उन नाफरमान बंदों के लिए मुश्किल नहीं है जो समझते हैं कि आखिरकार उन्हें अपने रब से मिलना और उसकी तरफ पलट जाना है। यानी जो शख्स खुदा का फरमा बरदार ना हो, आखिर का अकीदा ना रखता हो, उसके लिए नमाज की पाबंदी एक ऐसी मुसीबत है जिसे वो किसी भी सूरत गवारा नहीं करता। लेकिन जो शख्स अल्लाह की रजा के आगे सरे तस्लीम खम कर चुका हो, उसके लिए नमाज का अदा करना नहीं, नमाज का छोड़ना मुश्किल होता है। और यही वो लोग हैं जो राह रास्त पा जाते हैं। और राह रास्त पाना और उस पे अमल करना वाकई बड़ा मुश्किल काम है, जैसा कि पिछली आयत में हमने बताया। इसी बात में मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान याद आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम से फरमा रहे थे कि जब अल्लाह ताला ने जन्नत और जहन्नम को बनाया तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहा कि जन्नत को जरा देख के आओ। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम जन्नत को देख कर आए और आकर अल्लाह ताला से फरमाया कि या अल्लाह तेरी इज्जत की कसम, इस जगह पहुंचने के लिए हर कोई जी जान लगा देगा। फिर अल्लाह ताला ने जन्नत को आजमाइशों से भर दिया और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहा कि अब जन्नत को जरा दोबारा देख के आओ। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम देखने के बाद जब वापस आए तो अल्लाह ताला से कहा कि या अल्लाह तेरी इज्जत की कसम, मुझे नहीं लगता कि यहाँ कोई पहुंच भी पाएगा। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि अब जाओ जरा जहन्नम भी देख के आओ। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम जहन्नम देख के आए और आके कहा या अल्लाह तेरे जलाल की कसम, इस जगह से बचने के लिए हर कोई अपना सब कुछ वार देगा। फिर अल्लाह ताला ने जहन्नम को लज्जतों से भर दिया और कहा कि अब दोबारा देख के आओ। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब देख के वापस आए तो अल्लाह ताला से कहा या अल्लाह तेरे जलाल की कसम, मुझे नहीं लगता कि यहाँ से कोई बच पाएगा। जैसा कि मैंने अक्सर अपनी वीडियोस में इस बात का जिक्र किया है कि जन्नत कमाना इतना आसान नहीं है जितना आप समझ रहे हैं। सो बी केयरफुल and think about it. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين ऐ बनी इसराइल, याद करो मेरी उस नेमत को जिससे मैंने तुम्हें नवाजा था और उस बात को कि मैंने तुम्हें दुनिया की सारी कौमों पर फजीलत अता की थी। इस आयत से आगे यहूदियों का पस मंजर बहुत ही डिटेल में बयान किया गया है। हत्ता कि सूरह बकरा की ये आयत और आयत नंबर 122 जूं की तू कॉपी पेस्ट है। तो अब यहाँ से ऑनवर्ड्स पूरे का पूरा खिताब बनी इसराइल से है, जिसमें अल्लाह ने इन पे नाजिल करदा अपनी तमाम नेमतों का जिक्र किया है और इनके जराइम का भी जिक्र किया है जो ये लोग हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर से करते आ रहे हैं। और यहूदियों की तारीख का एक बहुत बड़ा हिस्सा अब इस आयत से आगे शुरू हो रहा है और ये सिलसिला 123 नंबर आयत तक चलेगा। लेकिन अब हमारे लिए जो सोचने की बात है वो ये है कि यहूदियों की सारी दास्तान कुरान पाक में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को ही क्यों सुनाई जा रही है? इस पूरी दास्तान का हमसे क्या ताल्लुक? तो इसका जवाब ये है कि यहूदियों की पूरी हिस्ट्री हमारे लिए एक बहुत बड़ा वार्निंग साइन है। अब ये वार्निंग साइन कैसे है, इसके लिए मैं यहाँ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ इरशादात पेश करना चाहता हूँ। पहले ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत पर भी वही हालात वारद होंगे जो बनी इसराइल पर हुए थे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे एक जूती दूसरी जूती से मुशाबे होती है। फिर इसकी डिटेलिंग में मजीद फरमाया कि मेरी उम्मत के लोग अपने से पहले कौमों की पैरवी करेंगे। वो अगर गोह की बिल में घुसे थे तो तुम भी घुसोगे, हत्ता कि अगर उनमें से किसी बदबख्त ने अपनी माँ के साथ ज़िना किया था तो तुम में से भी कोई बदबख्त ऐसा होगा जो अपनी माँ के साथ ज़िना करेगा। अब आप यहीं से अंदाजा लगा सकते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये इरशादात कोई अंडर एस्टिमेट करने वाली चीज नहीं है। आप लोग खुद इसका एहतसाब करके देख सकते हैं। क्या वाकई उम्मत यहूद के नक्शे कदम पर नहीं चल रही? क्या हम भी सूद नहीं खा रहे? क्या हमारे अंदर हर वो बुराई नहीं है जो हमसे पहली कौमों में थी? अब बात करते हैं इस आयत के पस मंजर पर। अल्लाह ताला ने जो नेमतें बनी इसराइल को याद करवाई हैं उनमें सबसे पहले तो आ जाती है तौरात, क्योंकि अल्लाह की किताब किसी नेमत से कम नहीं है। जैसे हमारे लिए कुरान पाक एक बहुत बड़ी नेमत है, फिर यहूदियों की फिरौन से आजादी, फिर इन्हें तमाम जहान वालों पर इख्तिदार बख्शा, मनो सलवा जैसे मोजज़े इसी कौम पर तो हुए हैं। लेकिन हमारे लिए इसमें क्या सबक है? सबक इसमें यह है कि जो खिलाफत अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को अब दी है वो हमसे पहले बनी इसराइल के पास थी, जिसका टेन्योर तकरीबन 2000 साल रहा है।
حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک۔ تو اس میں ہمارے لیے یہ ریمائنڈر ہے کہ تم سے پہلے جس قوم کو خلافت عطا کی گئی تھی ان کی کیا کیا غلطیاں تھی اور ان کے کیا کیا گناہ تھے جن کی بنا پر ان سے خلافت چھین لی گئی اور وہ مغضوب علیہم قرار پائے۔ اب یہی منصب تمہیں سونپا جا رہا ہے اور ساتھ پچھلے لوگوں کا آئینہ بھی دکھایا جا رہا ہے کہ ان لوگوں کی طرح اس نعمت کی بے قدری نہ کرو ورنہ تمہارا انجام ان سے بھی برا ہوگا۔ مگر ہم کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ہمیں، بلکہ ہم تو بنی اسرائیل سے بھی 4 ہاتھ آگے اس منصب کے غدار نکلے۔ واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون۔ اور ڈرو اس دن سے جب کوئی کسی کے کام نہ آئے گا، نہ کسی کی طرف سے سفارش قبول ہوگی اور نہ کسی کو فدیہ لے کر چھوڑا جائے گا اور نہ مجرموں کو کہیں سے مدد مل سکے گی۔ یہ آیت اس وقت کے یہودیوں اور عربوں کی بہت سی غلط فہمیوں کا جواب ہے، اور وہی غلط فہمیاں آج مسلمانوں میں بھی پائی جاتی ہیں۔ بنی اسرائیل کے اصل بگاڑ کی وجہ یہ تھی کہ آخرت کے متعلق ان کے عقیدے میں خرابی آ گئی۔ وہ اس خیال خام میں مبتلا ہو گئے تھے کہ ہم تو جلیل القدر انبیاء کی اولاد ہیں، بڑے بڑے اولیاء، صلحاء اور زہاد سے نسبت رکھتے ہیں، ہماری بخشش تو انہی بزرگوں کے صدقے ہو جائے گی اور ان کا دامن پکڑ کر کوئی کیسے سزا پا سکتا ہے۔ اسی غافل سوچ نے ان کو گناہوں میں مبتلا کر دیا اور خود کو خدا کے لاڈلے سمجھ بیٹھے، دی چوزن پیپل آف گاڈ۔ آج بھی یہ خود کو یہی کہتے ہیں کہ وی آر دا چوزن پیپل آف گاڈ اینڈ وی ہیو فلی رائٹس ٹو ڈو اینی تھنگ ود ادر ہیومن بینگس۔ مشرکین عرب کو یہی غلط فہمی فرشتوں کو لے کر تھی، کیونکہ وہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے اور انہی کے بت بنا کر ان کی پوجا کرتے تھے، جیسے کہ لات، منات اور عزا۔ ان کی نظر میں یہ اس وقت کی بہت ہی معتبر دیویاں تھیں اور سمجھتے تھے کہ یہ اللہ کی لاڈلی بیٹیاں ہیں اور یہ ہماری سفارش کریں گی اور ہمیں بچا لیں گی۔ اب یہی خیال خام مسلمانوں میں پایا جاتا ہے۔ غوث اعظم دستگیر، خواجہ غریب نواز، نظام الدین اولیاء، داتا گنج شکر بخش اور بھی ان کے جیسے بہت سے بزرگ ہیں جن سے خاص طور پہ ایشین کانٹیننٹ کے مسلمز اپنی نسبت رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں بچا لیں گے۔ بلکہ شیخ عبد القادر جیلانی کے بارے میں تو یہاں تک کلیم کیا جاتا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب تک میرے سارے مرید جنت میں داخل نہ ہو جائے میں جنت میں نہیں جاؤں گا۔ اب اس سٹیٹمنٹ کو آپ اس آیت کے ساتھ کمپیئر کر کے دیکھ لیں کہ اللہ پاک کیا فرما رہا ہے اور یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں۔ ویسے میں اپنا اوپینین بتاؤں تو مجھے نہیں لگتا کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے ایسی کوئی شرکیہ بات کی ہوگی، لیکن اگر کہیں بھی ہوئی تو وہ فوراً دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں گے۔ ظاہر ہے یہ بھی شرکی ہے کہ آپ اپنا فیصلہ اللہ کے فیصلے کے اوپر تھوپنے کی کوشش کریں، حالانکہ ایسا پاسبل تو نہیں ہے، لیکن ایسی بات کرنے سے ہی آپ مرتد ہو جائیں گے۔ مجھے تو شیخ عبد القادر جیلانی کے مریدوں پہ ترس آ رہا ہے جو یہ آس لگائے بیٹھے ہیں، باقی اللہ بہتر جانتا ہے کہ کیا ہوگا۔ اب جو فدیہ کی بات کی گئی ہے تو حقیقت یہی ہے کہ اس دن کوئی شخص اگر ساری دنیا کی دولت اور خزانے بھی پیش کر دے تو سزا سے بچ نہیں سکتا۔ ہاں، ایک فدیہ ہے جو قابل قبول ہے، وہ ہے آپ کے نیک اعمال، آپ کی نیکیاں اور آپ کے گناہ بھی، اور یہی اس دن کی ایکچوئل کرنسی ہے۔ وہ اس طرح کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہوگی تو اس کی نیکیاں آپ کے اکاؤنٹ میں ڈالی جائیں گی، اور اگر اس کی نیکیاں ختم ہو گئیں اور کفارہ ابھی باقی ہوا تو آپ کے گناہ اس کے اکاؤنٹ میں ڈالے جائیں گے، تو وہاں ہر چیز کا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ تو اسی طرح اگر آپ نے کسی پر ظلم کیا ہوا تو آپ کا اکاؤنٹ بھی ایسے ہی مینٹین ہوگا۔ اب میرا آپ سے ایک سوال، کیا آپ کے پاس اتنا بینک بیلنس ہے کہ قیامت کے دن آپ نجات پا سکیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور پسند آیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔